अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। हम सब ने ये मिसाल तो सुनी है कि जहर खाने तक के पैसे नहीं हैं। मुल्क की माशी सूरत हाल ने इस जुमले को सच कर दिखाया है। अमली मुजाहरा आज मुल्तान में देखने को मिला, जहाँ एक मफलूकुल हाल बाप अपने जवान बेटे की लाश बगैर कफन चादर में लपेट कर कब्रिस्तान दफनाने पहुंचा। मजबूर बाप के पास कफन खरीदने और कब्र के अखराजात उठाने तक की सकत नहीं थी। ये एक इनफरादी अलमिया नहीं, बल्कि मुल्क के संगीन माशी बहरान की अकास है। इसका नाम दानिश है, पुत्र का। उम्र इसकी 25 साल है। रजाबाद। अच्छा, ये अपनी मौत आप मर रहा है। अच्छा, अब आप इसको दफन कर रहे हैं। हाँ, अच्छा, ये इनकी बहन है। हाँ, आप इनकी बहन है, कजन चाचे की बेटी हो। हाँ। अच्छा, ये आप बहन है, ये भाई है, ये ने सब लोग इनको दफन कर रहे हैं। हुकूमत के हालिया मालियाती सर्वे और वफाकी बजट की दस्तावेजी अदाद-ओ-शुमार इस बात की गवाही देते हैं कि किस तरह माशी दबाव ने आम आदमी की कमर तोड़ दी। 8,500 रुपए बहाना आमदन को गुर्बत का पैमाना बनाना किसी मजाक से कम नहीं, लेकिन इससे भी ज्यादा खौफनाक हकीकत यह है कि गुज़िश्ता चंद बरसों में 2 करोड़ 70 लाख इजाफे के साथ 7 करोड़ से जायद पाकिस्तानी ऐसे हैं जो माहाना 8,500 रुपए भी नहीं कमाते। अवामी मसाइल से कतई नजर मुल्क में कानून साजी का हालिया रुझान अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के बजाय बतदरीज एक ऐसे निगरानी के निज़ाम की तरफ बढ़ रहा है जहां शहरियों की निजी जिंदगी, नकलो हरकत और डिजिटल सरगर्मियां मुसलसल रियासती नजरों में होंगी। चंद रोज कबल हुकूमत ने पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन रीऑर्गेनाइजेशन तरमीमी बिल के जरिए रियासती इदारों और टेलीकॉम कंपनीज के इख्तियारात में गैर मामूली इजाफा करके बुनियादी हुकूक और शहरी आज़ादी पर असरअंदाज होने की कोशिश की। IT की वजीर शिजा फातिमा साहिबा ने कौमी असम्बली पास करवाने के बाद उनने खुद एतराफ किया था कि बिल की लैंग्वेज मुबहम है, लिहाजा वजाहत की जरूरत है। लॉ और पॉलिसी एंड डिलिब्रेशन का मकसद यही होता है कि जहाँ पे अगर लैंग्वेज में कंफ्यूजन है उसको क्लियर किया जाए, और इसमें कोई इबाहम नहीं है, कोई हमें रिजर्वेशन भी नहीं है। हम बिल्कुल चेंज भी करेंगे जहाँ पे क्लैरिटी की ज़रूरत है। और दूसरी बात ये है कि ये फ़ाइन इस तरह नहीं है कि अगर मेरे घर के कोई नॉक करें एंड मुझे कोई कहे कि जी मैंने आपके घर से तार गुजारनी है या टावर निकालना है, मैं कहूँ नहीं आप नहीं कर सकते और मेरे पे फ़ाइन लग जाए। अमन आमा या शहरी आज़ादी पर कदगन वफाक के मतनाज़ा टेलीकम्युनिकेशन रीऑर्गेनाइजेशन बिल के बाद पंजाब हुकूमत कंट्रोल ऑफ हैबिचुअल ऑफेंडर्स एंड एंटी सोशल बिहेवियर एक्ट 2026 सामने लाई है। अगरचे बिल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात और तनकीद के बाद पंजाब हुकूमत ने इसे रोक दिया है, ताहम इस बिल के कई पहलू हमारे लिए काबिल तशवीश है। सवाल ये नहीं कि जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए या नहीं, बल्कि सवाल ये है कि क्या इंतजामिया को ऐसे वसी इख्तियारात दे दिए जाए जो किसी भी शहरी की आज़ादी, निजी जिंदगी और बुनियादी हुकूक को मुतासर कर सके। कानून में एंटी सोशल बिहेवियर की तारीफ इतनी वसी रखी गई है कि उसकी जद में सिर्फ जराइम पेशा अफराद नहीं बल्कि आम शहरी भी आ सकते हैं। सोशल मीडिया पर गलत मालूमात या इश्तियाल अंगेज मवाद की तशरीह कौन करेगा? क्या इख्तिलाफ हुकूमती पॉलिसीज पर तनकीद या सियासी एहतजाज को भी इसी जमरे में शामिल किया जा सकता है? ये सवालात जवाब तलब है। मुजवजा बिल में जिलाई इंटेलिजेंस कमेटियों को पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कराने, बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने, सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद कराने, मोबाइल फोन्स और लैपटॉप जब्त करने, जायदाद मुंसलिक करने और अगर किसी शहरी के खिलाफ महज एक मुकदमा दर्ज हो या सिर्फ अदालत में चालान पेश हो चुका हो तो उसको आदी मुजरिम करार देते हुए उसकी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के जरिए निगरानी की जाएगी। दुनिया भर में ऐसे इकदामात अमूमन अदालती निगरानी के तहत होते हैं। जराइम के खिलाफ मौसर कानून साजी के साथ शफाफियत, अदालती निगरानी और बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ भी उतना ही जरूरी है, वरना ये कानून जराइम के खात्मे से ज्यादा एक ऐसे निज़ाम की बुनियाद रख सकता है जहां इंतजामिया की निगरानी बढ़ती जाए और शहरी आज़ादी का दायरा सुकड़ता चला जाए। हैरान कुन बात यह थी कि बिल को कायमा कमेटी बराए दाखिला से पास करवाने के बाद पंजाब असेंबली में पेश भी कर दिया गया और स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद साहब सारे मामले से लाइल्म रहे। स्पीकर साहब ने पंजाब में नून लीग के चीफ विप राना अरशद साहब से सवाल किया कि क्या आप नए कानून में DC और DPO को ये इख्तियारात दे रहे हैं कि वो फैसला करें कि कौन सा शख्स डिजायरेबल या कौन अनडिजायरेबल है, जिस पर उन्होंने जवाब दिया कि जी सर ऐसा ही है। आप DC और DPO को ये इख्तियार देंगे कि वो ये तय कर दें कि किस शख्स को कौन शख्स डिजायरेबल नहीं है, तो आप ये इख्तियार दे रहे हैं, वाकई दे रहे हैं? ऐसे ही है। चले ठीक है।
तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान का आला सतह वफ़द आज रावला कोर्ट के लिए रवाना हुआ तो उनको कहूटा के मकाम पर पुलिस ने आगे बढ़ने से रोक दिया तो कायदी ने सड़क पर ही धरना दे दिया। तहम ट्रैफिक जैम से आम आवाम और मरीजों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। फिर गैर मशरू तौर पर खुद धरना ख़त्म करते हुए तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के रहनुमाओं की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का फैसला किया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से सेनेट में ऑपोजिशन लीडर अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को गाड़ी से उतारकर 3 किलोमीटर पैदल चलने पर मजबूर किया गया। इस तौहीन-आमेज़ सलूक की तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने शदीद अल्फाज में मजम्मत की। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ महमूद खान अचकज़ई साहब ने वफ़द की राह में रुकावट डालने पर हुकूमत को पैगाम दिया कि आप दलील और शऊर की बात नहीं मानते। हमारे लिए कौन सा रास्ता बचा है? जिस तरह आप मुल्क चला रहे हैं पूरे पाकिस्तान में धरने होंगे। जब आप अकल की बात नहीं मानते, दलील की बात नहीं मानते, शऊर की बात नहीं मानते, फिर हमारे लिए कौन सा रास्ता? अगर उनकी ये ख्वाहिश है कि जिस तरह वो चला रहे हैं फिर पाकिस्तान भर में धरने होंगे। और नाज़रीन, प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जनाब सलमान अकरम राजा साहब। सलमान साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। सलमान साहब, जहां एक तरफ आज आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस की मरकजी अपीलों की समाअत में 2 हफ्ते की एडजर्नमेंट लेना पड़ी, और दूसरी तरफ फिर हमने देखा कि आपने सुप्रीम कोर्ट में जो अबूरी फैसला आया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जिसमें सजा मौतली की जो अपीलें थी उसको खारिज कर दिया गया था, इस फैसले को भी आपने चैलेंज किया, मगर सुप्रीम कोर्ट ने एतराज़ात लगाकर आपकी दरख्वास्तें वापस कर दी हैं। सो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लेट्स बिगिन विद की स्ट्रैटेजी होगी क्या? क्या करने जा रही है? एतराज़ात दूर करके दोबारा दरख्वास्त जमा करवाई जाएगी या फिर आप लोग वफाकी आईनी अदालत अप्रोच करेंगे? देखिए, जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट में जो हमने अपील दायर की थी उसका ताल्लुक है, हम समझते हैं कि जो उस अपील को काबिल समाअत करार नहीं दिया गया सुप्रीम कोर्ट में, ये रजिस्ट्रार के दफ्तर का फैसला है, उसके खिलाफ हम अपील करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट के एक जज साहब चेंबर में सुनेंगे। हम ये समझते हैं कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट ही को सुनना है। पहले इसकी मिसाल मौजूद है कि नैब के कानून में जो ये अमेंडमेंट हुई है, जो तब्दीली की गई है, उसके बाद भी सुप्रीम कोर्ट ने बेलें सुनी हैं, और जो दरख्वास्त हमने दी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वो सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त थी, एक अबूरी हुक्म की दरख्वास्त थी, उसके खिलाफ अपीलें सुप्रीम कोर्ट पहले भी सुन चुकी है। तो कोई वजह नहीं कि इस अपील को भी सुप्रीम कोर्ट ना सुने। तो हम अपील में जाएंगे और हमें उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट ही इस मामले को देखेगी। बट बिल फर्ज अगर सलमान साहब हाइपोथेटिकली स्पीकिंग अगर एंटरटेन नहीं करते, तो फिर क्या लाएअमल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इख्तियार करेगी? देखिए, हम फिर मुशावरत करेंगे। इस वक्त हम जो आईनी अदालत है उसके हवाले से ये तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं। देखिए, कोई भी फौजदारी मुकदमा जो है इस वक्त पूरे पाकिस्तान में, उसकी अपील सुप्रीम कोर्ट में जा रही है। ये एक जल्दबाजी में एक तरमीम की गई सिर्फ नैब के कवानीन के हवाले से। नैब के कवानीन में या नैब में जो सज़ा होती है उसमें कोई आईनी अंसर नहीं होता। तो आईनी अदालत में इस मामले को भेजना जो है सरासर हम समझते हैं इम्तियाजी सलूक है। इस कानून को बनाया ही सिर्फ इसलिए गया है, या इसमें जो तब्दीली की गई है सिर्फ इसलिए की गई है कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के जो मुकदमात हैं उनको आईनी अदालत की जानिब भेजा जाए। तो हम इस पूरे मामले को कानूनी सतह पे परखेंगे, सुप्रीम कोर्ट के सामने बहस करेंगे, और सुप्रीम कोर्ट का अगर हुक्म यही आता है कि आप आईनी अदालत जाएं, तो फिर हम असर नौ बैठकर इस पे गौर करेंगे, सियासी सतह पे भी और कानूनी सतह पे भी। राइट, बट आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब भी बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम पर खासी बरहम नजर आए। उन्होंने कहा कि आप आर्ग्यूमेंट्स देना ही नहीं चाहते। दूसरी तरफ उन्होंने नैब को भी एक तरह से इशारा कर दिया कि वो अपने आर्ग्यूमेंट्स की तैयारी जो है वो मुकम्मल कर रखें। तो चीफ जस्टिस साहब के हवाले से, जहां सलमान साहब, वी ऑलरेडी नो टाइम एंड अगेन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, रिजर्वेशंस है, उसका इज़हार करती आई है। आज अलीमा खान साहिबा को भी कहना पड़ा कि आप मिन्नतें क्यों कर रहे हैं चीफ जस्टिस साहब की। मूड आपको क्या लग रहा है इस वक्त अदालत का? देखिए, अदालत के सामने जो हमने मौक़िफ़ अपनाया, हमारे जो वकील साहब हैं बैरिस्टर सलमान सफदर साहब, लतीफ़ खोसा साहब, वो ये था कि इस अपील में जो मरकज़ी अपील है या मेन अपील जिसे कहते हैं, उसमें इतनी सूरत क्यों है? जो सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त थी उसको तो 16 माह नहीं सुना गया,
اب جو مین اپیل ہے اس کو سننے پہ اصرار ہے عدالت کا، جبکہ 2024 کی اس سے سینئر اپیلیں جو ہیں جو عمران خان صاحب کے مقدمات کے حوالے سے ہیں ان کو نہیں سنا جا رہا۔ پہلے ان اپیلوں کو سنیے، ان اپیلوں میں خان صاحب کو، بشرا بی بی کو بیل حاصل ہے، اور یہ واحد مقدمہ ہے جس میں ان کی جو سزا معطلی کی درخواست ہے اس کو نہیں سنا گیا اور ان کو سزا معطلی کا حکم نہیں مل سکا۔ تو یہاں پہ آپ مرکزی اپیل کو سننا چاہتے ہیں، ان مقدمات کو سن لیجئے تاکہ ان کی جو اپیلیں ہیں وہ بہرحال آگے جائیں گی اور سپریم کورٹ میں جائیں گی۔ یہ نیب کا مقدمہ ہے، اس کی اپیل جو ہے بظاہر مرکزی اپیل میں اگر فیصلہ آتا ہے ہمارے خلاف آتا ہے تو آئینی عدالت جانا پڑے گا۔ تو یہ ایک پیچیدہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے، لیکن ہمارا موقف بڑا واضح ہے کہ اس مقدمے کو غیر معمولی صورت سے کیوں سنا جا رہا ہے، جبکہ اس سے سینئر، اس سے پہلے کی دائر شدہ اپیلیں عدالت کے سامنے ہیں، ان اپیلوں کو کیوں نہیں سنا جاتا۔ تو ہم یہ اپنا موقف برقرار رکھیں گے، اور اس دوران جو 2 ہفتے کا وقت ہے سپریم کورٹ سے بھی تقاضا کریں گے کہ وہ سزا معطلی کی درخواستوں کو سنے اور ان پہ فیصلہ صادر کرے۔ رائٹ، بس سلمان صاحب، وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب نے انہوں نے 1-2 روز قبل جب گفتگو کی تو کہا کہ تمام جو آپشنز ہیں اس کو ایگزاسٹ کر لیا گیا ہے، اور اب وہ قوم کو بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ تیار رہیں، اور پھر وہ سمجھتے ہیں کہ ایک بہت بڑی ان کو ذمہ داری چونکہ دی گئی ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ سب پر جو ہے وہ بڑی ذمہ داری آنے لگی ہے، اور وہ سب کو لیڈ کریں گے۔ پہلی گولی کے بھی حوالے سے کہہ رہے ہیں وہ، تو وہ سڑکوں کا اشارہ دے رہے ہیں۔ سو ہیز دا ٹائم کم ناؤ کہ جو کہ آج ہم سائملٹینیسلی یہ بھی دیکھ رہے تھے کہ اپوزیشن تحریک تحفظ آئین پاکستان کے اراکین جب آزاد کشمیر جانے کا رخ کرتے ہیں تو ان کو کہوٹا کے مقام پر روک لیا جاتا ہے۔ سو ایک ٹریگر جو ہے وہ ریاست بہرحال نظر آتی ہے اپوزیشن کی کسی بھی موو سے، بٹ باوجود اس کے آپ لوگ سڑکوں پر آ کے ایک پریشر کریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں؟ بالکل تیار ہیں۔ دیکھیے، ہم بار بار یہ کہتے ہیں اس ریاست سے یا ریاست پہ جو لوگ مسلط ہیں ان سے کہ ہوش کے ناخن لو۔ جو آزاد کشمیر میں کیا ہے، یہ پورا جو عمل ہے یہ بے وقوفی پر مبنی ہے، یہ پاکستان کی یگانگت اور پاکستان کے تصور کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ تو آج جو ہمارے مشران اکابرین آزاد کشمیر جانا چاہتے تھے، وہ زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے جانا چاہتے تھے، وہ دوریوں کو کم کرنے کے لیے جانا چاہتے تھے، ان کو جس طرح سے روکا گیا۔ اور مجھے ابھی خبر آئی ہے کہ ہماری پریس کانفرنس جو ہوئی شاہد خاقان عباسی صاحب کے گھر، اس کے بعد علامہ ناصر کو اپنے گھر نہیں پہنچنے دیا گیا، ان کو گاڑی سے اتار لیا گیا اور 3 میل ان کو پیدل چلنا پڑا۔ جی، تو یہ ایک عجیب قسم کی بربریت اور بے وقوفی ہے جو اس ریاست پر مسلط ہے اس وقت۔ تو اگر ایسا ہی رہتا ہے، پورے ملک کو آپ ایک جیل خانہ بنا دیتے ہیں، عدالتیں جو ہیں ہمارے لیے عملاً بند ہو جاتی ہیں، تو پھر ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں رہے گا سوائے اس کے کہ وہی راستہ اپنائیں جو آزاد کشمیر کے عوام نے اپنایا ہے اور جو پوری دنیا میں عوام اپناتی ہے۔ جب تمام قانونی آئینی راستے بند کر دیے جائیں، الیکشن کو لوٹا جائے، عدالتوں پر تالے ہوں، 26ویں 27ویں ترمیم نے یہی کیا، تو اس کے بعد ہم وہی کچھ کریں گے جو ایک ایسے شخص کو کرنا چاہیے، ایک ایسی جماعت کو کرنا چاہیے، ایک ایسی تحریک کو کرنا چاہیے جو محب وطن ہے، جو ملک میں آئین اور قانون اور شرافت کی بالادستی چاہتی ہے۔ تو ہم یقیناً ہر وہ عمل کریں گے جس کا ہمیں حق حاصل ہے، آئین کے تحت ہمیں بولنے کا حق حاصل ہے، ہمیں چلنے کا حق حاصل ہے۔ ان حقوق کو آپ ایک دفعہ 144 لگا کر سلب نہیں کر سکتے۔ ہمارا حق ہے کہ ہم اپنی آواز بلند کریں، آئین اور شرافت کی بات کریں، قانون کی بات کریں۔ یہ ہم ضرور کریں گے، سڑکوں پہ بھی کریں گے، پارلیمان میں بھی کریں گے، پریس کانفرنسز میں بھی کریں گے، میڈیا پہ بھی کریں گے۔ اور چونکہ پی ٹی آئی کی قیادت سلبات صاحب ٹائم اینڈ اگین یہ بھی کہتی آئی ہے کہ تمام تر اختیارات عمران خان صاحب نے اچکزئی صاحب کو دیے ہیں۔ سو آج اپوزیشن لیڈر اچکزئی صاحب نے باقاعدہ یہ اعلان کر دیا ہے کہ اگر معاملات اسی طرح سے چلائے گئے تو پھر ملک بھر میں دھرنے ہوں گے۔ ٹھیک ہے جی، جو بھی لایا عمل تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے طے ہوگا، پاکستان تحریک انصاف اس عمل کا ساتھ دے گی۔ ہم تحریک تحفظ آئین پاکستان کا سب سے بڑا عنصر ہیں، جزو ہیں، اور ہم انشاءاللہ پوری جد و جہد میں شامل رہیں گے، آئین کے لیے، حقیقی آزادی کے لیے، عمران خان کی آزادی کے لیے، بشرا بی بی کی آزادی کے لیے۔ جو ان کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، جس طرح ان پہ ظلم کیا جا رہا ہے، اس کے خلاف آواز ہم اٹھائیں گے اور ہر جگہ اٹھائیں گے۔ یہ ایک
ایک مربوط ایک سیاسی عمل ہوگا جس کا ہم انشاءاللہ حصہ رہیں گے۔ اس میں جیل آتی ہے تو جیل جائیں گے، اس میں لاٹھی گولی ہوتی ہے تو وہ ہم سہیں گے۔ میں سمجھتا ہوں اس وقت ہم پاکستانی قوم کی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ رائٹ، اور سلمان صاحب بظاہر تو ایسا لگتا ہے کہ دوز ہو آر کالنگ دا شاٹس وہ آپ کے لیڈران کو دیگر جو جیل میں قیادت ہے ان کو آزادی دینے کے اس وقت موڈ میں نظر نہیں آ رہے، اور دوسری طرف جو تحریک انصاف سے دوبارہ بلہ چھینا گیا ہے تو اس پر میں آپ کے ضرور کامنٹس چاہوں گی۔ سپریم کورٹ آزاد جموں کشمیر نے پاکستان تحریک انصاف کی جو عبوری پارٹی رجسٹریشن ہے اور بلے کا انتخابی نشان، اس سے متعلق جو ہائی کورٹ کا 23 جون کا فیصلہ تھا اس کو معطل کر دیا ہے۔ سلمان صاحب سرپرائز تو نہیں ہوگا ویسے یہ، کیونکہ الٹیمیٹلی یہی نظر آ رہا تھا یہی ہونا ہے، اور پھر آزاد حیثیت میں ہی آپ لوگ الیکشنز لڑیں گے 27 جولائی کو، بھرپور طریقے سے جو ہے وہ یہ الیکشن لڑا جائے گا۔ نہیں، ہم فیصلہ کریں گے کہ ہم نے آزاد کشمیر میں الیکشن لڑنا ہے یا نہیں لڑنا، یہ اگلے چند دنوں میں فیصلہ ہو جائے گا۔ جو آزاد کشمیر سے آج فیصلہ آیا وہ آپ کہہ سکتی ہیں کہ ہمیں اس کی توقع تھی، لیکن بہرحال افسوسناک ہے ایک پارٹی کے تشخص کو ختم کرنا جو ہے وہ جمہوریت پر اور جمہوری عمل پر حملہ ہے۔ سو بوائیکاٹ کا آپشن یعنی کہ زیر غور ہے؟ دیکھیے، ہم اس پہ فیصلہ کریں گے، بالکل یہ ممکن ہے۔ جو حالات پیدا کیے جا رہے ہیں، جو اس وقت آزاد کشمیر میں صورتحال ہے، اس کو ہم سامنے رکھ کر فیصلہ کریں گے کہ کیا ایک الیکشن یہاں ممکن بھی ہے، کیا شفاف الیکشن کا کوئی امکان ہے، کیا اس جبر کے ماحول میں، اس قتل و غارت کے ماحول میں کوئی مطلب رکھتا ہے یہ تمام عمل۔ تو اس پہ ہم بغور بحث کر کے جائزہ لے کر فیصلہ کریں گے۔ رائٹ، اور سلمان صاحب آخر میں چونکہ کل پھر ملاقات کا دن ہے اور ہر ہفتے میڈیا بھی اس پہ آواز ضرور اٹھا رہا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کے جہاں پر ایز اے پرزنر ان کے رائٹ جو ہے وہ انفرنش نظر آتے ہیں، یہ بازگشت کیوں ہے کہ بیرسٹر سیف صاحب سے عمران خان صاحب نے خواہش کا اظہار کیا ہے ملاقات کے حوالے سے، اور کل ممکنہ طور پہ بہت اس پہ چمگوئیاں ہو رہی ہے کہ کل شاید ملاقات کی اجازت بیرسٹر سیف صاحب کو دے دی جائے، آؤٹ آف ایوری ون، مطلب وائی بیرسٹر سیف صاحب؟ اور آپ کو لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی طرف سے یہ سامنے آئی یہ بات؟ دیکھیے، اس بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ جنہوں نے یہ بات پھیلائی ہے یہ تو آپ ان سے پوچھیں نا۔ اس لیے یہ تو ایسی بات ہے جو میرے علم میں نہیں ہو سکتی اور نہ ہے۔ اور دیکھیے، میں پھر یہ بات کہوں گا کہ ہمارا تمام تر جو لائے عمل ہے، جو جدوجہد ہے، وہ آئینی ہے، وہ قانونی ہے، وہ پرامن ہے، اور ہم اس آئینی قانونی پرامن جدوجہد کو جاری رکھیں گے۔ ہم سمجھتے ہیں سڑک پہ آنا، کھڑے ہونا، چلنا، آواز بلند کرنا، یہ سب آئینی حقوق ہیں جن کا ہمیں حق حاصل ہے، اور اڈیالہ کے باہر بھی ہر ہفتے ہم یہی کرتے ہیں۔ ہم اپنے اخلاقی وجود کا اظہار کرتے ہیں، اپنی آواز بلند کرتے ہیں، اپنے آئینی اور قانونی جو حقوق ہیں ان کو مانگتے ہیں، ان کا استعمال کرتے ہیں۔ تو ہم آئینی قانونی پرامن راستہ اپنائے رکھیں گے۔ اور سلمان صاحب، کیونکہ آپ کی پارٹی کے اندر سے یہ آوازیں ٹائم اینڈ اگین سامنے آتی ہیں کہ جس کو بھی موقع ملے عمران خان صاحب سے ملاقات کا، اس کو ضائع موقع نہیں کرنے دینا چاہیے، آپ بھی اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ چاہے وہ فیملی سے کسی کو ہو، چاہے وہ پارٹی سے کسی کو بھی اگر ملاقات کی اجازت کل ملتی ہے تو وہ ضرور ملیں؟ دیکھیے، فیملی کے حوالے سے تو میں کچھ نہیں کہوں گا، وہ فیصلہ فیملی نے خود کرنا ہے کہ ان کو کیسے ملنا ہے، اکیلے ملنا ہے، سب بہنوں کو ملنا ہے، بشریٰ بی بی کی صاحبزادی کا معاملہ ہے، تو اس پہ میں کوئی کامنٹ نہیں کروں گا۔ جہاں تک وکلاء کا تعلق ہے اور خان صاحب کے رفقا کا تعلق ہے، تو جو خان صاحب کے وکلاء ہیں انہی کا ملنا فائدہ مند ہوگا، جو خان صاحب کو بتا سکیں گے کہ مقدمات کی کیا صورتحال ہے، ان سے ہدایات لے سکیں گے آگے بڑھنے کے حوالے سے۔ تو اگر وہ کسی غیر متعلق شخص کو بھیج دیتے ہیں، ٹھیک ہے، پارٹی میں تو لاکھوں لوگ ہیں، لیکن ہم بالکل یہ چاہتے ہیں کہ ایسا کوئی شخص خان صاحب سے ملے، اور سب سے بہتر تو یہی ہے کہ ان کی بہنیں ملیں، جس پہ قوم کو اعتبار ہو کہ جو بات وہ خان صاحب کی صحت کے حوالے سے وہ شخص بتائے یا وہ بہن بتائیں، تو اس پہ اعتبار ہو، ہمیں پوری قوم کو اعتبار ہو۔ اگر ایسی ملاقات کرائی جاتی ہے جس کے نتیجے میں کسی کو اعتبار نہیں ہوتا، تو وہ ملاقات بے معنی ہوگی، بے سود ہوگی۔ رائٹ، بہت شکریہ سلمان اکبر راجہ صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر۔ پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔